हेलो दोस्तों, आज हम पास्टर मार्विन बायर्स के ज़रिए से मसीह की ज़िंदगी के इस कोर्स को जारी रखे हुए हैं। पिछली बार हमने सीखा, खुदा ऐसे लोगों की तलाश नहीं करता जो यकीन रखते हैं कि वो काबिल हैं, बल्कि वो ऐसे लोगों की तलाश में है जो हलीम और पस्त लोग हैं। खुदा हमेशा कमज़ोर लोगों को चुनता है ताकि अक्लमंदों को उलझाया जाए। वो उन लोगों का इंतखाब करता है जो खुद को उसके लिए अजीम काम करने के काबिल नहीं समझते, ताकि वो मगरूर और खुशी से फूल ना जाए। यस्सु हलीम और आजिज़ था, जैसा कि हमें भी कहा जाता है, और अब हम पास्टर मार्विन बायर्स के ज़रिए से मसीह की ज़िंदगी के इस कोर्स को जारी रखते हैं। मत्ती पहला बाब, नए अहदनामे का पहला बाब ना सिर्फ मरियम की कहानी देता है, बल्कि बाप में मरियम का तारुफ करवाने से पहले ये हमें बहुत उम्मीद देता है। ये नस्बनामा देता है, और जब हम नस्बनामा देखते हैं तो हम सिर्फ ये कहते हैं कि मैं इसे पढ़ सकता हूँ, इसको तेज़ रफ्तारी से पढ़ सकता हूँ। कहते हैं वहाँ कुछ भी अहम नहीं सिवाय नामों के। ठीक है, यह ठीक है अगर आप तेज़ी से नाम पढ़ते हैं, लेकिन इस बात को यकीनी बनाएं कि आप तफसीलात चेक करें और खुदा से मुकाशफा की रूह मांगें, क्योंकि खुदा ने ज़मीन पर ज़्यादातर जगहों पर सोना, चांदी और हीरे और याकूत और तमाम कीमती पत्थर सतह पर रखे हैं। ये ज़मीन में हैं, इन्हें आपको ढूंढने के लिए खोदना पड़ेगा। खैर, नस्बनामे के साथ भी ऐसा ही है। इनके पास कीमती खजाने और जेवरात हैं। नामों की ज़मीन में ये सब दफन हैं। लोग, हम ज़मीन की खाक से वाबस्ता हैं, और इस तमाम मिट्टी और गंदगी और खाक के नीचे जेवरात हैं। मत्ती पहले बाब का नस्बनामा एक ज़बरदस्त मिसाल है। गौर करें, इन 4 औरतों पर गौर करें जो इस नस्बनामे में शामिल हैं। वो लोग जिनको खुदा ने मसीह को पैदा करने के लिए चुना है। मरियम इस लंबी फहरिस्त में आखिरी थी, लेकिन और भी बहुत से थे। तमर है, इसने बेहयाई के ज़रिए जन्म दिया। वहाँ राखब है, एक फाहिशा, वो मसीह की लाइन में है। वो इसराइल की माँओं में से एक बन गई, माँओं में, मसीह की माँओं में से एक। फिर रूत है, एक काफिर, एक मुआबी। तसव्वुर करें, दूसरे देवताओं की इबादत करते हुए बड़ी हुई। हकीकत के बारे में वो कुछ नहीं जानती थी। फिर बत्सबा है, एक ज़िनाकार। इस नसबनामा में वो सारा, रिबका और राखल का जिक्र नहीं करता, लेकिन इन चारों से हमें उम्मीद मिलनी चाहिए। ये उम्मीद वो किसी को भी कुछ भी करने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। मेरा ख्याल है कि न्यूयॉर्क के टैक्सी ड्राइवर ज़्यादातर मसीहियों से ज़्यादा मुहताज था। उसने अपनी ज़रूरत को हमारे मुकाबले में वाज़ेह अंदाज में देखा। खुदावन हमारी मदद फरमाए। लूका पहले बाब की 28वीं आयत में हम मरियम की एक और खसूसियत को देखते हैं। लूका पहले बाब की 28वीं आयत, और फरिश्ते ने उसके पास अंदर आकर कहा। मरियम ने फरिश्तों की वजारत का तजर्बा किया। ये बड़ा सहीफ़ा है। इब्रानियों पहला बाब उसकी 13वीं से 14वीं आयत हमें बताती है कि फरिश्तों को नजात के वारिसों के वज़ीर के तौर पर दिया गया। वो हमारी वजारत करते हैं। पैदाइश 28वां बाब और उसकी 12वीं आयत। याकूब ने अपने ख्वाब में फरिश्तों को सीढ़ी पर चढ़ते और उतरते देखा, और सीढ़ी पर कुछ कदम हैं जिन पर हमें जन्नत में जाने के लिए चढ़ने की ज़रूरत है। चंद कदम, कुछ कदम हैं जो हमारे लिए बहुत मुश्किल हैं। हम ये नहीं कर सकते, और हमें फरिश्तों की मदद की ज़रूरत है एक और कदम उठाने के लिए। मैं शायराना अंदाज में नहीं बोल रहा, नहीं, ये सच है।
بیابان میں اپنی آزمائش میں خداوند کو خود فرشتوں کی وزارت کی ضرورت تھی. کیا آپ لوگوں کو یاد ہے؟ اسے اس قدم کے لیے مدد کی ضرورت تھی تو ہمیں کتنی ہوگی؟ فرشتے ہماری مدد کرتے ہیں. خدا انہیں ہماری مدد کے لیے بھیجتا ہے. مسئلہ یہ ہے کلسیوں 2 باب 18ویں آیت میں جو کلسیوں نے کیا وہ کرنا بہت آسان ہے. فرشتوں کی عبادت کرتے تھے. انہوں نے خداوند سے آنکھیں چرائیں. وہ لوگ وہ غلطی کرنے لگے جو الیشا نے نہیں کی تھی. جب فرشتوں کے ساتھ آتش گیر رت اور خدا کی موجودگی نے اسے ایلیا سے جدا کر دیا، وہ مشغول نہیں ہوا. کلسیوں کے گرجا گھر میں انہوں نے وہ غلطی کی جو ابراہیم نے نہیں کی تھی. جب خدا 2 فرشتوں کے ساتھ پیدائش میں ابراہیم پر ظاہر ہوا، 2 فرشتوں کے ساتھ، ابراہیم باہر گیا، خدا کو پہچانا، خدا کے سامنے جھک گیا اور فرشتوں کی موجودگی کو بھی تسلیم نہ کیا. اس نے صرف خدا سے کلام کیا. اس نے نہیں کہا کیا تم سب اس کے لیے آئے ہو؟ نہیں، خدا تو میرے گھر داخل ہونے آیا ہے. آج جب فرشتے نمودار ہوتے ہیں تو کوئی کتاب لکھتا ہے. یہ سچ ہے نا؟ فرشتے ایک جگہ نمودار ہونے لگتے ہیں اور ان فرشتوں کے بارے میں ایک نئی کتاب سامنے آ جاتی ہے. برسوں پہلے وسطی امریکہ کے اس وقت کے سب سے بڑے چرچ کے پادری نے ہمیں اپنے چرچ میں وزارت کا حصہ بنانے کے لیے دعوت دی تھی، ان کے ساتھ پادری بننے کے لیے. اور میری بیوی اور میں نے تقریباً 3 ہفتوں تک اس کے بارے میں دعا کی تھی. اور مجھے نہیں لگتا تھا کہ یہ ایک اچھا خیال ہے، مگر خدا نے ہم سے کہا کہ ہمیں یہ دعوت قبول کر لینی چاہیے 2 شرطوں کے تحت. وہ گرجا گھر فرشتوں کی طرف سے دورہ کیا جا رہا تھا. میرا مطلب ہے میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا کیونکہ اس کی وجہ سے ہمیشہ میری بیوی کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے. میرا مطلب ہے ہم واقعی مافوق الفطرت چیزوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور ہم گواہ ہیں کہ یہ کوئی ہلکی سی بات نہیں تھی. یہ بالکل بھی معمولی بات نہیں تھی. مطلب یہ کہ میں بتا بھی دوں تو آپ یقین نہیں کریں گے، لیکن بہرحال مجھے یقین تھا کہ فرشتے گرے ہوئے فرشتے تھے. تو خدا نے ہم سے کہا کہ واپس جاؤ اور ان سے کہو کہ ہاں، اس عہدے کو میں شریک پادری کے طور پر قبول کرتا ہوں 2 شرطوں کے تحت. پہلی شرط کہ وہ سمجھتے ہیں کہ حبرون بند نہیں ہوگا. گوئٹے مالا میں برون چرچ ہم اسے بند نہیں کریں گے. تو وہاں ایک اور شریک پادری تھا. اس نے مجھ سے کہا کہ میرے بھائی مارون، فکر نہ کرو، حبرون نگلا جائے گا. اس نے کہا کہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں، حبرون نگلا جائے گا. اس گرجا گھر میں جب ہم رہنماؤں کو میٹنگ کے لیے بلاتے ہیں تو ہمارے پاس 1000 لوگ ہوتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے، اس صورت میں کہ ہم حبرون کو بند نہیں کر رہے. اس نے جواب دیا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور میں نے کہا دوسری شرط یہ ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ میں ایمان رکھتا ہوں جو فرشتے ظاہر ہو رہے ہیں وہ فرشتے گرے ہوئے فرشتے ہیں، وہ شیطان سے ہیں. کیا؟ اس شخص کو بتائیں کہ وہاں ایک شخص ہے جس کے اوپر وہ بنیادی طور پر ظاہر ہوئے ہیں. اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے انہوں نے یہ باتیں بنائی ہیں. نہیں، میں ثابت کر سکتا ہوں کہ انہوں نے یہ باتیں نہیں بنائیں. یہ شخص سب کچھ جانتا تھا. پادری اور اس کا دوسرا شریک پادری، اس کے ساتھی پادری نے نجی طور پر یہ فیصلہ کیا. وہ جانتی تھیں. اگلے دن اس نے کہا تم لوگوں نے اس کے بارے میں بات کی اور اس بار بار فیصلہ کیا اور یہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن بہرحال میں نے کہا کہ اگلی بار جب وہ نظر آئے تو انہیں چیلنج کریں. تمہیں ان کے ہاتھ پاؤں دکھانے کے لیے میں نے محسوس کیا
کہ خدا نے مجھ سے یہ بات کہی ہے، کیونکہ ان کے ہاتھ پاؤں گرے ہوئے فرشتوں کے ظاہر کرتے ہیں اور وہ زوال کا اثر دکھاتے ہیں، اور ان کے زخم، ان کو پہنچنے والے نقصان، ان کے کام، ان کا چلنا۔ خیر، اگلے دن پادری اور شریک پادری مجھ سے ملنے آئے اور انہوں نے کہا، آپ کو یہ کیسے پتہ چلا؟ جیسے ہی انہیں چیلنج کیا گیا، ان میں سے آدھے شیطان بن گئے اور ہنستے ہوئے بھاگ گئے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ اصلی فرشتے کون ہیں۔ تصور کریں، خدا کے حقیقی فرشتے شیطانوں کے ساتھ چلتے ہوئے۔ یہ بہت افسوسناک تھا، بہت ہی افسوسناک، لیکن خدا نے کہا کہ بس انہیں بتا دو کہ یہ شرطیں ہیں۔ ہم نے بتایا، اس کے نتیجے میں بہت سی چیزیں ہوئیں، اچھی چیزیں اور بری چیزیں، لیکن خدا نے اپنا راستہ اختیار کیا تھا۔ آمین۔ لیکن فرشتوں کو ہماری خدمت کرنے اور ہماری حفاظت کے لیے استعمال کیا جائے گا، اور ہمیں پتھروں سے اپنے پیروں کو ٹکرانے سے روکا جائے گا۔ زبور نمبر 91 11ویں آیت ہمیں بتاتی ہے، میں ایک شخص کو جانتا تھا جو ایک تنظیم کا حصہ تھا، ایک مذہبی تنظیم، گرجا گھروں کی رفاقت۔ وہ میکسیکو میں رہتا تھا۔ میکسیکو میں ایک بہت مشہور ہوٹل، ایک بہت ہی بڑا ہوٹل جہاں وہ شخص تھا، بہت مشہور ہوٹل، اور وہ شخص ایک رات کے لیے اس ہوٹل میں مہمان تھا۔ اس ہوٹل میں 326 لوگ تھے۔ آپ ایک لمحے کے لیے سمجھ جائیں کہ وہ کتنا بڑا ہوٹل تھا۔ 326 لوگ، ان میں سے 300 کسٹم اہلکار تھے۔ کسٹم اہلکار ملک بھر میں وہ تمام سامان ضبط کرنے کے لیے موجود تھے جس کے لیے انہوں نے رشوت لی تھی تاکہ انہیں لوگوں کو ملک میں لانے اور بیچنے کی اجازت دی جائے۔ انہوں نے انہیں اندر آنے دینے کی رشوت لی تھی، اور اب وہ اگلی صبح یہ سب لینے جا رہے تھے۔ اور اس وقت یہ بھائی وہاں ہوٹل میں تھا، اس ہوٹل کی تقریباً 7ویں منزل پر، اور اچانک ہم نے اس سے چند ہفتے، چند مہینے پہلے ہی کیا تھا۔ اس ہوٹل میں ہمارا ایک سیمینار تھا۔ اس سیمینار کی وجہ سے ہم یہ اچھی طرح جانتے تھے، ایک زلزلہ آیا تھا، میکسیکو شہر کا آخری بڑا جھٹکا کچھ سال پہلے، اور ہوٹل گر گیا۔ وہ ہوٹل تباہ ہو گیا تھا، اور یہ بھائی اپنے کمرے سے باہر بھاگ کر سیڑھیوں پر اترنے لگا، اور ایک بوڑھی عورت، تقریباً 80 سے 85 سال کی بوڑھی عورت، اس کی پیٹھ پر کود پڑی اور لٹکی رہی، اور وہ کمر کے آپریشن سے ابھی صحت یاب ہو رہا تھا۔ وہ چلا، وہ سیڑھیوں سے نیچے بھاگتا ہے، وہ ابھی سیڑھیوں پر ہی تھا کہ اچانک دیوار گر پڑی۔ وہ سیڑھیوں سے نیچے بھاگتا ہے، جب تک وہ دوسری منزل پر پہنچتا ہے وہ باہر کی طرف دیکھتا ہے، اور کیا کہتے ہیں وہ ملبہ، عمارت کا ملبہ پہلے ہی اس دوسری منزل تک پہنچ جاتا ہے۔ وہ دوسری منزل سے باہر بھاگا اور ملبے سے نیچے آ گیا، اور ایک دن یا اس کے بعد تک احساس نہیں ہوا۔ وہ ہوائی اڈے کی طرف بھاگا، طیارہ لیا اور نکل گیا۔ اسے ایک دن بھی احساس نہیں ہوا کہ اصل میں ہوا کیا تھا۔ وہ تمام 300 کسٹم اہلکاروں کی موت ہو گئی، وہ سب مر گئے، ان میں سے ایک بھی نہیں بچا۔ 26 افراد فرار ہو گئے، اور ان میں سے یہ ایک تھا۔ اس نے کہا اس نے صرف اپنے جوتوں کو رگڑا تھا، اپنے نئے جوتوں کو، ملبے پر۔ خدا اس کے ساتھ تھا۔ خداوند نے ظاہر ہے کہ ایک فرشتہ بھیجا تاکہ وہ اپنے پاؤں پتھر پر نہ مارے اور ان شریروں کے ساتھ تباہ نہ ہو جائے۔ ہمیں فرشتوں کی وزارت کی ضرورت ہے، لیکن ہمیں ان کی عبادت
نہیں کرنی چاہیے، نہ کوئی توجہ یا محبت یا تعریف نہیں کرنی چاہیے۔ وہ یہ ہم سے وصول کرنے کے لیے نہیں بلائے گئے۔ 28ویں آیت، سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے، سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے۔ یہ لفظ فضل نعمت کے لیے جڑ سے آیا ہے۔ بہت زیادہ فضل تھا مریم پر، بہت بڑا فضل تھا، بہت زیادہ فضل۔ اگر ہمارے پاس یہ یقین کرنے کا ایمان نہیں ہے کہ خدا اپنے آپ کو ہمارے ذریعے ظاہر کر سکتا ہے اور ہمیں اپنے جلال کے لیے ایک چینل بنا سکتا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں مزید فضل کی ضرورت ہے، ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے، یہ دیکھنے کے لیے کہ وہ کیا کر سکتا ہے۔ انسان میں اس کی طاقت، ہمیں خدا کے جلال کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ نوح آخری ایام کا مکاشفہ، اسے عطایت کرنے کے لیے خدا کی طرف سے فضل ملا، اور وہ رومیو 5واں باب اس کی 17ویں آیت بتاتی ہے جو لوگ فضل اور راستہ بازی کی بخشش افراد سے حاصل کرتے ہیں وہ ایک شخص یعنی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی میں ضرور ہی بادشاہی کریں گے۔ آج کل اکثر ہی گرجا گھروں میں فضل کا خیال یہ ہے کہ خدا دوسری طرف دیکھتا ہوا، میں جانتا ہوں کہ یہ لوگ ایک آفت ہیں، یہ گناہ گار ہیں، یہ ہر وقت ناکام رہتے ہیں، اور میں انہیں نظر انداز کر دوں گا اور انہیں معاف کر دوں گا اور چلتا چلوں گا۔ فضل کا دوسری طرف دیکھنے سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہماری ناکامیوں کو نظر انداز کرنے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ رومیو پہلا باب اور اس کی 5ویں آیت کے مطابق فضل وہ ہے جس کی ہمیں عطایت کرنے کے لیے ضرورت ہے۔ خدا کا فضل خدا کی سچائی کے ساتھ آتا ہے، اس کا فضل ہمیں طاقت دیتا ہے، الہی اس قابل بناتا ہے کہ وہ جو کچھ وہ ہم میں اپنی سچائی میں کہتا ہے اس پر عمل کریں۔ فضل الہی ہے، فضل الہی جو عطایت کرنے کے قابل بناتا ہے۔ یا خدا دوسری طرف نہیں دیکھ رہا ہے، یہ اس کے بالکل برعکس ہے، یہ خدا کا فضل ہے، خدا کی طاقت ہے ہمیں بدلنے کے لیے تاکہ ہم اتنے ناکام اور گناہ گار لوگ نہ ہوں۔ اور یہ تبدیلی صرف توبہ کرنے والوں میں ہی آئے گی، توبہ کرنے والوں میں جو پلٹتے ہیں، اور اگر وہ توبہ نہیں کرتے اور پیچھے نہیں ہٹتے تو وہ آگ کی جھیل میں ختم ہو جائیں گے۔ المناک طور پر فضل کس کو ملتا ہے؟ میں فضل حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ چاہتے ہیں؟ کیا آپ عطایت کے لیے خدا کا فضل حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کون اسے حاصل کرتا ہے؟ سب سے پہلے خدا عاجز پر فضل کرتا ہے، وہ مغرور کا مقابلہ کرتا ہے۔ یعقوب چوتھا باب اس کی 6 آیت، زبور نمبر 147 اس کی 10ویں اور 11ویں آیت، جو اس کی رحمت کی امید رکھتا ہے وہ اسے خوش کرنے والے ہیں۔ وہ نہیں جو اپنی صلاحیتوں، اپنی بھلائی اور مقصد تک پہنچنے کے عزم پر امید رکھتے ہیں، نہیں، وہ جو خدا پر امید رکھتے ہیں وہی ہیں وہ جو اسے خوش کرتے ہیں۔ اس قابلیت کو سنیں۔ کچھ کہیں گے کہ نہیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ فضل کس کو ملتا ہے؟ وہ لوگ جو اپنا 10واں حصہ دیتے ہیں۔ اگر ہم اپنا 10واں حصہ نہیں دیں گے تو ہمیں فضل نہیں ملے گا۔ اور ملاکی واضح کرتا ہے 10واں حصہ اور پیشکش۔ ہم یہ بات کیسے جانتے ہیں؟ سب سے پہلے استثنا 14واں باب اس کی 22ویں سے 23ویں آیت بتاتی ہے کہ ہمیں اپنا 10واں حصہ ایمانداری سے دینا ہے تاکہ ہم خدا سے ڈرنا سیکھیں۔ ہم خدا سے ڈرنا نہیں سیکھیں گے اگر ہم اپنا 10واں حصہ نہیں دیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی کے دل میں خوف خدا کا ایک قطرہ بھی ہو۔ اگر وہ خالق سے چوری لے سکتے ہیں، اس کا پیسہ جو وہ کہتا ہے اس کا ہے، وہ ہمیں 100% دیتا ہے، اور کہتا ہے جو کچھ وہ ہمیں دیتا ہے اس میں سے 10واں حصہ اور نذرانہ اس کا ہے۔
اور وہ ہمیں یہ فضل کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے کہ آیا ہم اسے وہ تھوڑا سا واپس کریں گے یا نہیں۔ اور وہ میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ اس سے ڈرتا ہوں جب میں اسے چوری کرتا ہوں اور اس کا پیسہ خرچ کرتا ہوں؟ میرے پاس خدا کا خوف بالکل نہیں۔ اور کچھ کہتے ہیں میں خدا کا خوف نہیں چاہتا۔ امثال اور زبور کو اچھی طرح سے پڑھیں۔ خدا کا خوف آپ کو ہر وہ چیز دیتا ہے جو آپ چاہتے ہیں، کامیابی، عزت، لمبی عمر، برکت، گناہ سے نجات۔ ہر وہ چیز جس کی انسان کو ضرورت ہے وہ خدا کے خوف سے حاصل ہوتی ہے، اور خداوند کا خوف ہمیں بھی اس کے سامنے اختیار سے چلنے کا باعث بناتا ہے۔ استثنا 14واں باب اس کی 22ویں سے 23ویں آیت۔ ہم اپنا 10واں حصہ دے کر اس سے ڈرنا سیکھتے ہیں، لیکن دیکھیں مریم کیا کہتی ہے۔ لوکا کی انجیل اس کا 1 باب اس کی 50ویں آیت۔ اور اس کا رحم ان پر جو اس سے ڈرتے ہیں۔ خدا سے ڈرنے والوں پر رحم کیا جاتا ہے۔ اور رحمت اور فضل بائبل میں ایک ساتھ جاتے ہیں۔ اور ایک اور تفصیل اس بارے میں جو فضل حاصل کرتا ہے، رحم کس پر ہوتا ہے؟ متی کی انجیل 5واں باب اس کی 7ویں آیت۔ رحم کرنے والوں کو رحم ملے گا۔ جب ہم دوسروں پر رحم کرتے ہیں، اور دوسروں پر رحم کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے لیے گناہ کو نظر انداز کرتے ہوئے دوسری طرف دیکھنا۔ یہ رحم نہیں، یہ رحم کرنا نہیں ہے۔ ہمیں ایسا اثر و رسوخ بنانے کی ضرورت ہے جو لوگوں کو توبہ کرنے کا سبب بنے اور جہنم کے رستے کا انتخاب کرنے کا سبب نہ بنے۔ آمین۔ مجھے اپنے ساتھ صرف ایک اور خصوصیت دیکھنے دیں، پھر ہم وقفہ لیں گے۔ لوکا 1 باب اس کی 28ویں آیت۔ سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے، خداوند تیرے ساتھ ہے۔ مریم پر خداوند کی حضوری تھی۔ پرانے عہد نامہ کے پادریوں کا کام، پرانے عہد نامہ کے پادریوں کا کام عہد کے صندوق کو اپنے کندھوں پر اٹھانا تھا، یاد ہے؟ ہمیں اس کی موجودگی کا بوجھ اٹھانے کے لیے بلایا گیا ہے۔ ہم جہاں بھی جائیں اس کی موجودگی کو لے کر جائیں۔ غزل و غزلات میں، اور اگر آپ نوٹس لیتے ہیں تو میرے پاس ان لوگوں کے لیے ایک تجویز ہے جنہوں نے اس سے پہلے نہیں سنا ہے۔ اگر آپ نوٹس لیتے ہیں تو تھوڑی مدد جو مجھے کئی سال پہلے دی گئی تھی، جو واقعی مدد کرتی ہے، سب سے پہلے نمبر لکھیں۔ کتاب کے لیے تھوڑی سی جگہ چھوڑ دیں کیونکہ آپ کو کتاب کا نام یاد رہے گا۔ مسئلہ یہ کہ ہمارے ذہنوں کو نمبر یاد نہیں رہتے۔ نمبر لکھیں باب اور آیت کے ساتھ یا آیات، پھر واپس جائیں اور کتاب کو بھر دیں۔ اور ویسے بھی غزل و غزلات لکھنے میں بہت بڑا نام ہے۔ تو یا تو صرف غین لکھ دیں یا پھر غزل۔ یہ مخفوف ہے غزل، ٹھیک ہے؟ غزل و غزلات، وہاں خداوند دلہن سے کہتا ہے کہ وہ فرعون کے رتھ میں گھوڑوں کی ایک جماعت کی طرح ہے۔ اب وہ اس سے ایسا کیوں کہے گا؟ کیونکہ فرعون بادشاہ ہے، آپ سمجھتے ہیں؟ وہ اور بطور بادشاہ وہ مسیح کی علامت کا نمائندہ ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ آپ جانتے ہیں بائبل میں بادشاہ نہ صرف خدا پرست بادشاہ بلکہ برے بادشاہ اکثر فارس کے احز کے بادشاہ کی طرح کی علامت ہیں۔ فارس کا بادشاہ وہ واضح طور پر ایک آستر ہے، وہ مسیح کی علامت ہے، اس لیے نہیں کہ وہ ایک اچھا آدمی تھا۔ ہم نہیں جانتے کہ آیا وہ کیا تھا، وہ ہو سکتا ہے، لیکن تمام زمین پر بادشاہ کے طور پر اپنے عہدے کی وجہ سے ان دنوں کی تمام معلوم زمین پر۔ خیر، میں آپ کو کیا بتانے جا رہا تھا؟ ہاں، شکریہ۔
आप जानते हैं, बरसों पहले मुझे साल में 1 बार या 2 बार ज़हनी खराबियां होती थीं, सालों में। और अब मुझ पर 1 या 2 या 3 मरतबा रूहुल कुद्स का ज़ोर पड़ता है और यहाँ से बहुत अच्छी तरह से बच गए। तुम फिरौन के रथों में घोड़ों की एक जमायत की तरह हो। रथ क्या हैं? आप जानते हैं कि यह हमें क्या बताता है? कि घोड़े जहाँ जाते थे बादशाह की मौजूदगी वहीं होती थी। वो बादशाह की मौजूदगी लाते थे, वो अपने बादशाह की मौजूदगी लाते थे। लेकिन बादशाह के रथ में घोड़ा बनने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत थी? बहुत ज़्यादा नज़्म व ज़ब्त और अतायत, तरबियत, तालीम। आमीन। बादशाह के रथ में घोड़ा बनने के लिए उसकी मौजूदगी हासिल करने के लिए हमें उसके साथ वक्त गुजारना चाहिए। दूसरी तवारीख उसका 15वां बाब और दूसरी आयत, खुदा तुम्हारे साथ है जब तक तुम उसके साथ हो। अगर हम उसके साथ वक्त गुजारें तो वो हमारे साथ रहेगा। ज़्यादातर मसीही ये सच है और ये अफसोसनाक है। ये एक तल्ख हकीकत है कि आज ज़्यादातर मसीही टेलीविज़न, इंटरनेट, वीडियो गेम्स, टेक्सटिंग और अपने सेल फ़ोन के साथ ज़्यादा वक्त गुजारते हैं, इससे ज़्यादा कि वो खुदा के साथ वक्त गुजारते हैं। यकीनी तौर पर ज़्यादा वक्त। इसमें 80 घंटे लगते हैं, जैसा कि मैंने आपसे शेयर किया था, पूरी बाइबल को पढ़ने के लिए, अगर इसे पढ़ना चाहें। ज़्यादातर मसीही अपने महीनों का वक्त गुजारते हैं टेलीविज़न देखने के लिए, और वो कहते हैं कि हम खुदा से मोहब्बत करते हैं। अगर कोई धोखा खा रहा है तो वो खुद ही हैं। या फिर इंटरनेट, पानी की कसरत के बारे में जानना, और उससे बदतर फहाशी जो जहन्नुम की तरफ ले जाएगी, जहन्नुम और शैतानी गुलामी की तरफ ले जाएगी। अमाल 4 बाब उसकी 13वीं आयत, इसराइल के हुकाम को मालूम हुआ कि शागिर्द यीशु के साथ थे, यीशु के शागिर्द उसके साथ थे। लोग जान लेंगे अगर आप यीशु के साथ होंगे, और वो ये भी जान लेंगे अगर आप ना होंगे। खास तौर पर मसीही जो थोड़ी बहुत समझ रखते हैं। खुदावंद की मौजूदगी ये कोई मौजू मसला नहीं है, ये एक मकसद है। इसका क्या मतलब है? आप में से शायद कुछ लोग ये लफ्ज़ इस्तेमाल ना करते हों। खुदावंद की मौजूदगी एक ऐसी हकीकत है जिसे बेदीन मलहद भी जानते हैं। जब वो ज़ाहिर होता है तो वो जानते हैं। मैं अपनी ज़िंदगी में कई बार गवा रहा हूँ, बेदीन जानते हैं जब खुदावंद की मौजूदगी होती है। उसकी मौजूदगी एक हकीकत है, यह कोई मौजू नहीं है। मतलब आप इसे महसूस करते हैं, कोई और नहीं करता। नहीं, अगर वो वाकई वहाँ है, उसकी ज़ाहरी मौजूदगी वाकई कमरे में है, कमरे में मौजूद हर कोई उससे वाकिफ़ होगा। ये ऐसी चीज़ नहीं है जो एक शख्स कहता है, मेरे ख्याल में यहाँ कुछ अलग है। नहीं, वो जानते हैं, वो जानते हैं। ऐसा है कि मैं ब्रेक लेने से पहले आपको कुछ मिसाल दे सकता हूँ। ग्वाटेमाला में गिरजाघर की एक बहुत ही आला मेयार की क्वायर थी, काफ़ी सालों से एक मसाशुदा क्वायर, और हम अब उस पर वापस आ रहे हैं। लेकिन हम साल में एक बार नेशनल थिएटर में कॉन्सर्ट दिया करते थे, साल में एक बार। और क्या आप में से कोई उस क्वायर में था? आप में से कुछ, हाँ, आप में से कई। ठीक है, ये एक तस्लीम शुदा कौमी तकरीब बन गया। मेरा इससे क्या मतलब है? बशारती गिरजाघरों थिएटर किराए पर ले सकते थे अगर वो चाहते।
लेकिन इनकी वहाँ कुछ ऐसी खिदमात थीं जो बहुत बदनाम हो गईं। इसे यही कहते हैं ना फारसी में, है ना? खिदमात इस कदर बदनाम थी कि ग्वाटेमाला की हुकूमत ने थिएटर से मुतालिक एक कानून मंजूर किया कि कोई भी इवेंजलिकल ग्रुप वहाँ से थिएटर किराए पर नहीं ले सकता, कोई भी नहीं, सिवाय हब्रून की वजारतों या हब्रून के रहबरों के, और कोई नहीं। हिब्रून ही, क्योंकि इनका कहना था कि ये कौमी वाक़या है सालाना और ये कोई बदनाम नहीं है। पहले साल हमने क्या, थिएटर के एडमिनिस्ट्रेटर ने हमें काफ़ी मुश्किल वक्त दिया, वो हमें पसंद नहीं करता था। दूसरे साल वो थोड़ा बहुत नर्म था। तीसरे साल तक वो सब कुछ करने के लिए तैयार था जो हम उसे कहते, और चौथे साल के करीब मेरे ख्याल में यही, उसने हमसे कहा, आप जानते हैं कि यहाँ एक कॉन्सर्ट था, एक मसीही रॉक कॉन्सर्ट, सब मसीही मशहूर रॉक आर्टिस्ट जो उस वक्त मशहूर थे। मसीही रॉक आर्टिस्ट उस वक्त लातीनी अमेरिका में। वो 3 हफ्ते पहले यहाँ आया था और उन्होंने कहा कि ये मुक़द्दस मौसीकी है। उसने कहा, मैं तुमसे कुछ कहता हूँ, ये मुक़द्दस मौसीकी है। ये मुक़द्दस मौसीकी नहीं थी। पर्दे के पीछे मेरे कारकुन नाच रहे थे। आप जानते हैं मुख्तलिफ़ किस्म का रक़्स, और ये मौसीकी मुख्तलिफ है, ये खुदाई मौसीकी है। तसव्वुर करें, वो मसीही भी नहीं था, वो बता सकता था कि खुदा भी वहाँ था। खैर, इस अरसे के आसपास हमने फ़ैसला किया कि अमेरिका के कौमी क्रिश्चियन बुक फेयर में एक जगह किराए पर ली जाए जहाँ किताबें और मौसीकी दोनों के स्टोर्स हैं। वहाँ उनकी ख़रीदो फ़रोख्त होती है। हमने एक बूथ को किराए पर लेने का फ़ैसला की। हमारी किताबें और दीगर किताबें और हिब्रून की मौसीकी के साथ हमारे पास वहाँ एक पादरी था जो उस बूथ की देखभाल करता था। एक शाम ऐसा हुआ कि एक औरत बूथ पर आई और उसने कहा, अच्छा मुझे वो मौसीकी सुनने दो जो आप लोगों के पास है। तो हमारे पास वहाँ एक स्टीरियो था। तो हमने उससे कहा कि ये खातून जो मौसीकी कह रही हैं इनको सुनाएं। स्टीरियो ने मौसीकी को चलाया और फिर उस खातून ने कहा, मैं यहाँ इस किताब फरोश के मेले में आई हूँ। मैं यहाँ सिर्फ़ अपने दोस्त के कहने पर आई हूँ। उसने मुझे यहाँ आने को राज़ी किया। मैं मियामी हेरल्ड के एक अखबार की रिपोर्टर हूँ। मैं यहाँ इस कॉन्सर्ट की रिपोर्ट लिखने के लिए आई। मैं सिर्फ यहाँ ये देखने को आई हूँ, क्योंकि उसने कहा कि मैं इवेंजलिकल दुनिया का हिस्सा नहीं हूँ, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी ऐसी जगह नहीं गई जहाँ इतनी बुरी रूहें हों, इतना खौफनाक माहौल। मैंने कभी भी तसव्वुर नहीं किया था कि कभी ऐसा माहौल देखूंगी जैसा कि यहाँ इस जगह में। और वहाँ उस कतार को देखो। अमेरिका में सबसे मशहूर वजारतों में से कुछ 1 घंटे तक वहाँ कतार में इंतज़ार कर रहे हैं इन नाम नहाद क्रिश्चियन रॉक स्टार्स का ऑटोग्राफ लेने के लिए, जो इस वक्त मकबूलियत की चोटी पर हैं। ये इन रॉक स्टार्स का वक्त है। वज़रा, मुबशर, पादरी और मारूफ भी उनका ऑटोग्राफ लेने के लिए वहाँ कतार में खड़े हैं। देखें ज़रा, ये लोग यहाँ तक बालों के साथ थे और कानों में बालियाँ, जिस्म पर टैटूज़। ये खौफनाक था। कहने लगी, मैं कभी ऐसी जगह पर नहीं गई जहाँ इतना खौफनाक माहौल हो। और उसने कहा, मुझे वो मौसीकी सुनने दो। कहने लगी, हाँ ये मसीही मौसीकी है। उसने कहा, ये मुझे दुआ करने की ख्वाहिश देती है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं, बेदीन, गैर महफूज, ऐसा शख्स जो पार्टियों के बारे में सब जानता हो, और वो कहती है, इस मौसीकी को सुनकर मुझे दुआ करने की ख्वाहिश होती है। सिर्फ खुदा, जब खुदा की मौजूदगी होती है तो हर कोई देखता है। मैंने आपके साथ एक और मिसाल शेयर की है।
सालों पहले कलीसिया में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले और तौबा की रूह पर एक पैगाम दिया गया, क्योंकि तौबा के बगैर कोई जन्नत में नहीं जा सकता। वापस चलते हैं, ठीक है? खैर, खुदा की मौजूदगी वाकई इस पैगाम पर आ गई। मैं नहीं जानता कि ये कैसे होता है और मुझसे पूछना भी मत, लेकिन मैं जानता हूँ कि अगर मसा एक लफ्ज़ पर असर आता है, जब वो लफ्ज़ कैसेट या डीवीडी या कोई भी ऑडियो रिकॉर्डिंग या किसी भी ज़रिए से चलाया जाता है, तो मसा दोबारा आता है। खुदा अपने कलाम को दोबारा अपनी मौजूदगी से इज़्ज़त देता है। तो एक नौजवान, इतना जवान भी नहीं, शायद 30 साल का, उसने उन दिनों वो पैगाम ख़रीदा तब कैसेट्स थीं। वो उसे घर ले गया। अगले साल वो अगले सेमिनार में वापस आया और वो मुझे मिला, जिम्नेजियम के रास्ते में मिला, नहीं शायद चैपल पर मिला। उसने कहा, मैंने वो टेप यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले और तौबा पर पिछले साल ख़रीदी थी। और उसने कहा, मैंने उसे साल भर नहीं चलाया था, लेकिन मैंने उसे हाल ही में चलाया अपने घर पर जब अकेला था। और उसने कहा, खुदावंद की मौजूदगी से घर भर गया था। खुदा वहाँ था। और ठीक उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं दरवाजे पर गया और ये एक पुराना दोस्त था। मैं उसे 25 साल से जानता था। वो एक मलहद था। वो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में सालों तक बहस करते रहे और सालों तक वो मुझे तंज और ताने देता रहा। वो कुछ उधार लेने आया था। मैंने कहा, अंदर चलो, और वो दरवाजे से अंदर आया और अंदर दाखिल होते ही चीखने लगा, ये क्या हो रहा है? ये हो क्या रहा है? उसने घुटनों के बल गिरकर तौबा की और अपना दिल खुदावंद यीशु को दे दिया। वहीं खुदा के हजूर उसी मौके पर तसव्वुर करें, हर घुटना झुक जाएगा, हर ज़ुबान इकरार करेगी यीशु मसीह खुदावंद है। उसकी मौजूदगी में कोई नहीं होगा। नहीं, मैं तुझे कबूल नहीं करता खुदावंद। सब घुटनों के बल होंगे। उसकी मौजूदगी के जलाल की वजह से वो आपको घुटनों पर उतरने पर मजबूर नहीं करेगा या मैं तुम्हें मारूंगा। नहीं नहीं नहीं, वो घुटनों पर जाएंगे जितनी जल्दी वो जा सकते हैं। उसने तौबा की, खुदावंद की तरफ मुतवज्जो हुआ, अपनी ज़िंदगी को तब्दील कर लिया। खुदावंद की मौजूदगी हकीकी है। चार्ल्स फिनी की तरह। वो कहानी आपको याद है जब वो साइकिल फैक्ट्री में गया था? मेरी बीवी और मुझे उस जगह का दौरा करने का शर्फ हासिल हुआ। ये एक यादगार है। मुझे नहीं मालूम कि ये अब भी खड़ा है, लेकिन ये कुछ साल पहले था। चार्ल्स फिनी की वजारत की यादगार। वो साइकिल फैक्ट्री में गया और वहाँ 200 मजदूर मौजूद थे। वो एक दोस्त से मिलने गया था। वो दरवाजे पर आया और उस आदमी से पूछा, क्या वो जानता है कि फलां फलां कहाँ है? वो शख्स घुटनों के बल गिरा और पुकारा कि तुमने मुझे गुनाह का यकीन दिलाया है। और वो खुदा की तरफ मुतवज्जो हुआ और अगले 1 या 2 घंटे में पूरे 200 लोग खुदाउन की तरफ मुतवज्जो हो गए। उसे मुंह भी नहीं खोलना पड़ा, क्योंकि वो सिर्फ खुदावन की हुजूरी लाया था। क्या आप उसकी मौजूदगी को ले जाना चाहते हैं? ऐ खुदावन, हमें मरियम जैसा बना। खुदावन तुम्हारे साथ है। ऐ खुदावन, अपनी हजूरी हम पर ला, हजूरी हम पर ला। तेरी हजूरी हमारे दिलों का बोझ बन जाए। ऐ खुदा, हम जहाँ भी जाएं इस बोझ को उठाएं कि हम फिरौन के रथों के घोड़ों की तरह तेरी बारगाहों में हाजिर होंगे, तेरी बारगाह में हाजिर होंगे, तेरी बारगाह में हाजिर होंगे। ऐ खुदावन, ताकि हम दूसरों को तेरी मौजूदगी में लाएं और उनके गुनाहों से उनको माफ़ी मिले। ऐ खुदा, हमें एक गरीब और मोहताज और मरती हुई ज़मीन के लिए आसमान के जलाल का ज़रिया बना। आमीन। खैर, हमारे पास आज इतना ही वक्त था, लेकिन मुस्तकबिल की नशरियात के लिए देखते रहें, जैसा कि हम मसीह की ज़िंदगी के इस कोर्स को जारी रखेंगे। पास्टर मार्विन ब्राइट्स के साथ शुक्रिया।